बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में मैं आपके सामने 9वीं जमात की उर्दू की नई किताब जो कि पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड ने शाया की है, उसके दूसरे सबक यानी नात के तमाम अशार की निहायत आसान तशरीहात अल्फाज मानी के साथ पेश करूँगा। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। पहला शेर है, पहले शेर पढ़ लेते हैं। दिल जिससे ज़िंदा है वो तमन्ना तुम ही तो हो, हम जिसमें बस रहे हैं वो दुनिया तुम ही तो हो। इसमें एक मुश्किल लफ्ज़ है और वो है तमन्ना, जिसका मतलब होता है आरजू या ख्वाहिश। इसको हम ख्वाहिश पढ़ेंगे, ख्वाहिश नहीं पढ़ेंगे। चलिए इसकी तशरीह देख लेते हैं। इस शेर में शायर रसूल अकरम ख़ातमुन्नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम की तारीफ़ बयान करते हुए कहते हैं कि हमारे दिल सिर्फ़ और सिर्फ़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ज़िंदा हैं। हम सिर्फ़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जी रहे हैं। हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया में रह रहे हैं। गोया हमारे लिए सब कुछ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक है। दूसरा शेर है। फूटा जो सीना-ए शबे तारे अलस्त से, उस नूर अव्वली का उजाला तुम ही तो हो। तो इसमें कुछ मुश्किल अल्फाज हैं, जैसे इसमें एक लफ्ज़ है सीना-ए शबे तार, जिसका मतलब है अंधेरी रात का सीना। शब कहते हैं रात को, तार कहते हैं अंधेरी। अब हम आते हैं अलस्त लफ्ज़ की तरफ। अलस्त का मतलब होता है अहद या वादा। अल्लाह ताला का इंसानी रूहों से अहद लेना कि वो उनका रब है। आगे लिखा हुआ है, तफसील के लिए कुरान हकीम की सूरत नंबर 7 यानी सूरतुल आराफ की आयत नंबर 172 देखिए। चलें हम ये आयत देख लेते हैं कि इस आयत में क्या लिखा हुआ है। ठीक है, मैं आपको ये आयत पढ़ा देता हूँ ताकि आपको पता चल जाए कि इस आयत में लिखा हुआ क्या है। मैंने पहले से इसको सर्च कर रखा है। ये आयत आपके सामने है। आयत है हमारे पास, व इज़ अख़ज़ रब्बुका मिन बनी आदम मिन ज़ुहूरिहिम ज़ुर्रिय्यतहुम व अशहदहुम अला अनफुसिहिम अलस्तु बिरब्बिकुम। देखें लफ्ज़ आ रहा है अलस्त, ये देखें लफ्ज़ भी आ रहा है। क़ालू बला शहिदना अन तक़ूलू यौमल क़ियामति इन्ना कुन्ना अन हाज़ा गाफ़िलीन। ये कौन सी है? सूरतुल आराफ आयत नंबर 172। इसका तर्जुमा देख लेते हैं। इसका तर्जुमा है, और ए नबी लोगों को याद दिलाओ वो वक्त जबकि तुम्हारे रब ने बनी आदम की पुश्तों से उनकी नस्ल को निकाला था और उन्हें खुद उनके ऊपर गवाह बनाते हुए पूछा था, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? उन्होंने कहा ज़रूर आप ही हमारे रब हैं। तो रूहों ने क्या कहा था? बनी आदम की औलाद ने क्या कहा था? बनी आदम ने क्या कहा था? क़ालू बला, अल्लाह ने पूछा था अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? उन्होंने कहा क़ालू बला, ज़रूर आप हमारे रब हैं। शहीदना, हम इस पर गवाही देते हैं। आगे अल्लाह फरमाते हैं, ये हमने इसलिए किया कि कहीं तुम क़यामत के रोज़ ये ना कह दो कि हम इस बात से बेखबर थे। ठीक है, मज़ीद आप भी पढ़ लीजिएगा। जो मुझसे वजाहत हो रही थी मैंने आपको वाज़े कर दिया है। चलें अब हम दोबारा वहीं चलते हैं। तो अलस्त का मतलब आपके सामने मैंने आपको बता दिया, अलस्त का मतलब। अच्छा, उसके बाद है नूर अव्वली। नूर अव्वली का मतलब होता है सबसे पहली रोशनी। अब हम इसकी तशरीह पर आ जाते हैं। अच्छा, एक और लफ्ज़ है उजाला। उजाला का मतलब होता है रोशनी। चलिए अब हम तशरीह देख लेते हैं। इसकी तशरीह है कि इस शेर में शायर रसूल अकरम ख़ातमुन्नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम की तारीफ़ बयान करते हुए कहते हैं कि जब अल्लाह ताला ने इंसानों की रूहों से अपने रब होने का अहद लिया तो उस वक्त अंधेरा ही अंधेरा था। शबे तारे अलस्त, अंधेरा ही अंधेरा था।
سوائے اللہ تعالیٰ کے نور کی روشنی کے، سوائے اللہ تعالیٰ کے نور کی روشنی کے۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کا نور حاصل کیا، بعد میں اس نور کی روشنی سے انسانوں کو روشن کر دیا۔ میرے خیال میں کافی مشکل شعر تھا، میں نے بہت کوشش کی ہے کہ اس کو آسان الفاظ میں آپ کے سامنے اس کی تشریح پیش کروں۔ اگلا شعر ہے، سب کچھ تمہارے واسطے پیدا کیا گیا، سب غایتوں کے غایت اولا تم ہی تو ہو۔ اب اس میں کچھ الفاظ ہیں مشکل، جیسا کہ واسطے، واسطے کا مطلب ہوتا ہے کے لیے، غایت کا مطلب مقصد، اور غایت اولا کا مطلب سب سے پہلا مقصد یا سب سے اہم مقصد۔ تشریح دیکھ لیتے ہیں اس کی تشریح۔ اس شعر میں شاعر رسول اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ و اصحابہ وسلم کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس کائنات کی ہر شے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پیدا کی گئی ہے۔ بے شک کائنات کی تمام چیزیں بنانے میں اللہ تعالیٰ کا کوئی نہ کوئی مقصد تھا، لیکن ان تمام مقاصد میں سے سب سے پہلا اور سب سے اہم مقصد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تخلیق تھا۔ اگلا شعر نمبر 4، جلتے ہیں جبرائیل کے پر جس مقام پر۔ آپ کتاب میں دیکھیں گے جبریل لکھا ہوگا، لیکن اگر میں جبریل استعمال کروں تو شعر کا وزن ٹوٹ رہا ہے، تو اس لیے جلتے ہیں جبرائیل کے پر جس مقام پر، اس کی حقیقتوں کے شناسا تم ہی تو ہو۔ اب اس میں ایک مشکل لفظ ہے شناسا، جس کا مطلب ہوتا ہے پہچاننے والا۔ باقی تو آسان سے الفاظ ہیں، چلیں اس کی تشریح دیکھ لیتے ہیں۔ اس کی تشریح ہے کہ اس شعر میں شاعر رسول اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ و اصحابہ وسلم کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جس جگہ فرشتوں کے سردار حضرت جبرائیل علیہ السلام نہ پہنچ سکے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچ گئے۔ جس جگہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے پر جلتے ہیں، آپ اس جگہ کی حقیقتوں سے واقف ہیں۔ شاعر اس شعر میں واقعہ معراج کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ شعر نمبر 5 ہے، گرتے ہوں کو تھام لیا جس کے ہاتھ نے، اے تاجدار یثرب و بطحا تم ہی تو ہو۔ اس کو یثرب پڑھیں گے، یثرب نہیں یثرب۔ تھامنا کا مطلب ہوتا ہے پکڑنا، تاجدار بادشاہ، اور یثرب مدینہ منورہ کا پرانا نام ہے، اور بطحا مکہ مکرمہ کی زمین کو کہتے ہیں۔ اس کی تشریح دیکھ لیتے ہیں۔ اس کی تشریح ہے، اس شعر میں شاعر رسول اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ و اصحابہ وسلم کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تباہی کی طرف جاتے ہوئے مکے اور مدینے کے لوگوں کو بچا لیا، انہیں ہدایت کا راستہ دکھایا، ان کی زندگیاں سنوار دیں۔ بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ اور مکہ مکرمہ کے بادشاہ ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا کوئی حاکم نہیں ہے۔ چھٹا شعر ہے، دنیا میں رحمت دو جہاں اور کون ہے، جس کی نہیں نظیر وہ تنہا تم ہی تو ہو۔ اس میں مشکل الفاظ ہیں۔ رحمت کا مطلب ہوتا ہے بھلائی، سلامتی، خوشی یا خوشخبری۔ اگلا لفظ ہے دو جہاں مطلب دنیا اور آخرت، نظیر کہتے ہیں مثال کو، اور تنہا مطلب اکیلا یا جدا۔ اس کی تشریح دیکھ لیتے ہیں۔ اس شعر میں شاعر رسول اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ و اصحابہ وسلم کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ دنیا و آخرت کے لیے سراپا بھلائی کون ہے؟ یقیناً آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی دونوں جہانوں کے لیے رحمت ہیں۔
اچھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح نہ کوئی آیا ہے نہ قیامت تک کوئی آئے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال دنیا و آخرت میں کہیں نہیں ملتی۔ میرے خیال میں یہاں یہ ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت ہے۔